हेलो अगेन, नई वीडियो के साथ हाजिर हूँ। आज का टॉपिक है हिंदुस्तान। और हिंदुस्तान इसलिए कि बहुत सारी चीज़ें ऐसी हो रही हैं जिसका हमें इल्म होना चाहिए। हिंदुस्तान के वज़ीर दिफा ने पिछले हफ्ते तीनों अफवाज के सरबराहों को बुलाया और उनसे कहा कि भाई हम चाहते हैं कि नौजवान लोग हिंदुस्तानी फ़ौज में भर्ती। अब देखें, लोग ये समझेंगे कि भाई हिंदुस्तान अपनी फ़ौज बढ़ा के पाकिस्तान पे हमला करके उसे खुदा न खास्ता नुकसान पहुंचाना चाहता है। एक बात मैं आपको वाज़ेह कर दूं, हिंदुस्तान का हर शहरी पाकिस्तानी सेना से बहुत डरता है। पाकिस्तानी फ़ौज का बड़ा खौफ है हिंदुस्तानियों पे, इसलिए कि जो कॉन्सेप्ट हम में है वो हिंदुओं में नहीं है। हम में से हर मुसलमान शहादत नोश करने के लिए हर वक्त रेडी होता है, इसलिए कि उससे अच्छी मौत तो हो ही नहीं सकती। तो हमारा हर फौजी जवान हर वक्त शहीद होने के लिए तैयार है। हिंदुओं में शहादत नहीं होती, हिंदुस्तानी फ़ौज में ये जज्बा नहीं होता कि शहीद हो जाऊंगा तो जन्नत मिलेगी और 70 हूरें मिलेंगी और अल्लाह बख्श देगा। तो इसलिए उनको ज़रूरत पड़ी कि वो नौजवानों से अपील करें कि आओ फ़ौज में भर्ती हो। दूसरी वजह यह है कि जो हिंदुस्तानी फ़ौज है उसमें और पाकिस्तानी फ़ौज में ज़मीन आसमान का फ़र्क है। यानी हिंदुस्तानी फ़ौज में भर्ती होने में जो मराहत मिलती हैं और पाकिस्तानी फ़ौज में जो मराहत मिलती हैं उसमें कम से कम 500 टाइम्स फ़र्क है। यानी हिंदुस्तान के जो ब्रिगेडियर हैं या जनरल हैं उनको और पाकिस्तान के ब्रिगेडियर जनरल को तनख्वाह शायद बराबर की मिलती हो, लेकिन जो पाकिस्तानी जनरल को मराहत मिलती हैं, ज़मीनें, मुफ्त खैर, नौकर, गाड़ियाँ, जहाज़ में फ्री सफ़र, रेलवे में फ्री सफ़र, पोस्ट ग्रेजुएट तालीम बच्चों की, उनके तो भाई मौजा ही मौजा हैं। और आप यकीन करें, मैं एक दो लोगों को जानता हूँ, मैं उनके घर गया पाकिस्तान में, इस्लामाबाद में, तो मुझे तो ऐसा लगा कि मैं डोनाल्ड ट्रंप के घर आ गया हूँ। अरे भाई, आप फ़ौज में जनरल हैं यार, वो भी एक जॉब है, ओहदा है, तनख्वाह तो आपकी जो भी है, लेकिन जो आपको आसानियाँ और राहत हासिल हुई हैं वो तो लगता है भाई डोनाल्ड ट्रंप का फ्लोरिडा वाला मेंशन है। इस तरीके से वो रहते हैं। घर मेंशन नहीं होता, आसानियाँ, नौकर चाकर, गाड़ियाँ, जहाज़ में सफ़र। यानी बस कह लीजिए कि आप फ़ौज में कर्नल से ऊपर का आपका ओहदा हो गया तो आप बस मौजा ही मौजा। हिंदुस्तान में ऐसा नहीं होता। हिंदुस्तान के एक ब्रिगेडियर ने लास्ट वीक एक पोस्ट भेजी, मुझे भी आई, किसी ने फॉरवर्ड की थी और बहुत से लोगों ने मुझे भेजी, इसका मतलब है वो वायरल हो गई पोस्ट। उसने कहा कि अगर कभी पता चल जाए कि हिंदुस्तान के किसी रिटायर्ड ब्रिगेडियर की बाहर मुल्कों में जायदादें या पैसा है तो हम पता नहीं कान से पकड़ के निकाल देंगे और जन बच्चा कोलू क्या होता है वो सज़ा दे देंगे। वो मैं पैराफ्रेजिंग कर रहा हूँ, उनकी वर्डिंग डिफरेंट थी, मुझे याद नहीं क्या वर्डिंग थी, बस एक किस्म की। जबकि पाकिस्तान का तो हर फौजी जनरल, खुसूसन जो हमारा सिपा सालार रिटायर्ड होता है, वो तो बाहर मुल्कों में रहता है। मैं तो आपको गिना सकता हूँ, मुशर्रफ साहब बाहर रहते हैं, जनरल राहील बाहर रहते हैं, कैनी साहब बाहर रहते हैं, जितने भी ये रिटायर होते हैं बाहर जाते हैं, क्योंकि इनकी ना सिर्फ जायदादें और पैसा है बाहर मुल्कों में, इनके बच्चे भी बाहर पढ़ते हैं। अब इनसे आप पूछिए कि यार आप फ़ौज से रिटायर हुए, लेफ्टिनेंट कर्नल थे, जनरल थे, ब्रिगेडियर थे, आपको तनख्वाह मिलती थी ना, मराहत मिलती थी, ये कहाँ से आया पैसा? इनसे कोई मनी ट्रेल नहीं पूछता। उसकी वजह ये है कि पाकिस्तानी फ़ौज जो है वही तो पाकिस्तान पे असल में हुकूमत करती है। वो जिसको चाहते हैं ले आते हैं, जिसको चाहते हैं निकाल देते हैं। और रिसेंट एग्जाम्पल देख लीजिए आप, सारे पूरा पाकिस्तान यही कह रहा है ना कि जनरल बाजवा ने सारी ये चीज़ इंजीनियर की थी कि किस तरीके से इमरान खान को हटाओ और इन चोरों डाकुओं को ले आओ। जनरल बाजवा ने किया ना, आज नहीं तो कल वो एडमिट करेगा, अल्लाह ताला उसे हिम्मत दे के वो एडमिट करे। कितने अफसोस की बात है। हम इतना प्यार करते थे फ़ौज से, इतनी मोहब्बत करते थे, इज़्ज़त देते थे, जनरल बाजवा ने खाक में मिला दी सारी इज़्ज़त। क्योंकि आप अपना काम कीजिए ना, आपका काम दिफा करना है ना। और अगर दिफा की भी बात करें तो फ़ौज का काम जंगे लड़ना है मुल्क के लिए। आप मुझे बता दें कोई जंग आपको पाकिस्तान की याद है जिसमें कर्नल या उससे ऊपर का कोई शहीद हुआ हो? ये बेचारे सिपाही लड़ते हैं, आगे जाके ज़्यादा से ज़्यादा मेजर शहीद हो जाता है। कोई रिकॉर्ड मुझे नहीं याद कि कोई कर्नल या उससे बड़े लेवल का शहीद हुआ, क्योंकि ये तो लड़ने जाते ही नहीं ना आगे। ये तो फ़ौज में आते ही ऐश करने के लिए। मुफ्त तालीम, मुफ्त खैर, नौकर चाकर, गाड़ी, जहाज़ पे मुफ्त सफ़र, रेलवे में मुफ्त सफ़र, रियायती टिकटें, उनको तो दुनिया भर की रियायत मिलती है। ये तो बादशाहों की तरह रहते हैं। आप अगर किसी को जानते हैं तो जाके देखिए उनके जो ऐश होते हैं। हिंदुस्तान में ऐसा नहीं होता। यही वजह है कि हिंदुस्तान के वज़ीर दिफा को अपील करनी पड़ रही है कि भाई आओ फ़ौज में। दूसरी बात यह है कि अगर हिंदुस्तान अपनी फ़ौज में भर्ती कर रहा है तो यकीनन उसका ये मकसद नहीं है कि अपनी फ़ौज बढ़ा के पाकिस्तान पे हमला करना चाहता है।
دیکھیں آج کل کے زمانے میں جنگ کا طریقہ بدل گیا ہے. بے شک ابھی رشیا نے یوکرین پہ حملہ کیا ہے, جہاز سے بھی بم برسا رہا ہے اور زمین پہ بھی جا رہا ہے, وہ ابھی باقی ہے ٹریڈیشنل وار. لیکن اصل وار ہوتی ہے ٹریڈ وار, سائبر وار. اس سے دنیا کے ملک ایک دوسرے کو شکست دیتے. اب چائنا جو ہے ٹریڈ ورلڈ میں بہت آگے جا رہا ہے, اور آپ دیکھ لیجئے گا چند سالوں کی بات ہے, چائنا امریکہ سے اور تمام دنیا کے ملکوں سے ٹریڈ میں سب سے آگے نکل جائے گا, اگر آلریڈی نہیں ہے تو. دیکھیں نا اس وقت امریکہ جو ہے وہ سب بڑا بھائی بنا ہوا ہے ساری دنیا کا. کیوں؟ اس لیے کہ امریکہ سب سے بڑی اس کی پروڈکشن کیا ہے, وار ہیڈز ہے نا اس کے, جنگی ساز و سامان اس کی سب سے بڑی پروڈکشن ہے. تو جنگی ساز و سامان تو رشیا بھی بناتا ہے, چائنا بھی بناتا ہے, لیکن امریکہ کے پاس سب سے زیادہ بہتر ہوتا ہے. یہ سب ختم ہونے والا ہے, آپ دیکھ لیجیے گا. اور پھر آپ یہ دیکھیں کہ جب ٹریڈ ورلڈ میں کوئی آگے بڑھ جاتا ہے تو پھر جو ممالک جن کا نام ہے وہ پیچھے جانا شروع ہو جاتے ہیں. بہت جلد آپ یہ دیکھیں گے کہ جو ابھی امریکن ڈالر میں ساری ٹریڈ ہوتی ہے, بہت جلد آپ یہ دیکھیں گے کہ امریکن ڈالر ٹریڈنگ کا کموڈیٹی نہیں رہے گا. ہو سکتا ہے روبل آ جائے رشیا کا, چائنا کا ین آ جائے, یا کوئی عرب کنٹری کی کرنسی آ جائے, کم سے کم امریکن ڈالر نہیں رہے گا. حالانکہ امریکن تو ٹرائی کرتے رہیں گے لیکن نہیں رہے گا, کیونکہ ٹریڈ وار شروع ہو چکی ہے, بلاکس بن رہے ہیں دنیا میں. میں نے بہت دفعہ اپنے ویڈیو بات کہی. اور اگر انڈیا کی ہم بات کریں تو انڈیا جو وار کر رہا ہے نا پاکستان سے, وہ پانی کی جنگ لڑ رہا ہے ہم سے. آپ لوگوں کو تو اندازہ ہی نہیں ہے کہ انڈیا کتنے ڈیم بنا رہا ہے اور بنا چکا ہے. انڈیا کی پوری کوشش ہے کہ پاکستان کو پانی کے لیے ترسا دو. صرف دریائے سندھ پہ انہوں نے اتنے سارے ڈیم بنا دیے, درجنوں ڈیم بنا دیے. ابھی دیکھیے ہماری جو تربیلا اور منگلہ ڈیم جو خاص تھے, ایک خشک پڑا ہے, دوسرے کا کوئی پرسانی حال نہیں ہے. عمران خان یہی کہتا تھا نا, ہمیں ڈیم بنانے چاہیے, ڈیم ہوں گے. ہم بارشوں پہ انحصار کرتے ہیں, وہ تو اللہ کا شکر ہے خوب بارشیں ہو رہی ہیں, ورنہ پاکستان میں پانی کا پرابلم شروع ہو گیا ہوتا. اور یہ ابھی کا پرابلم نہیں ہے, پچھلے 30 سال سے پاکستان عالمی عدالتوں میں جا کے شکایت کر رہا ہے کہ انڈیا بند باندھ رہا ہے اور پاکستان کا پانی روک رہا ہے. اور انڈیا کا انٹینشن یہی ہے. لیکن انفارچونیٹلی جو عالمی عدالتیں ہیں انہوں نے پاکستان کی اپیل رد کر دی. اب پاکستان گورنمنٹ میں پھر بعد میں نواز شریف کا زمانہ تو انہوں نے فالو اپ نہیں کیا. اب یہ جو نواز شریف ہے یہ تو مودی کا دوست ہے. سب جانتے ہیں کہ مودی بغیر انویٹیشن کے, بغیر پروٹوکول کے, بغیر اسٹیٹ وزٹ کے ملنے آ گیا تھا نواز شریف سے. اب ایسا کہیں ہوتا ہے؟ اور مجھے یاد ہے کہ ڈاکٹر قدیر خان نے مجھے خود یہ بات بتائی تھی کہ جب وہ ایکسپلوژن کرنے کے لیے اجازت لینے نواز شریف کے پاس گئے کہ بھئی مجھے ایٹم بم کا دھماکہ کرنا ہے, تو نواز شریف نے کہا تھا کہ میری بیوی کلثوم جو ہے وہ انڈیا کے وزیر اعظم گجرال کو ڈیڈی بولتی ہے, مجھے ان سے پوچھنا پڑے گا, آپ ابھی دھماکہ نہیں کر سکتے. اور پھر وہ جرنیلوں نے زبردستی سائن کرا کے دھماکہ کروایا. تو یہ شہباز شریف اور نواز شریف تو انڈیا کی گود میں لیٹے ہوئے ہیں, اور یقیناً شہباز شریف کے دل میں بھی سافٹ کارنر ہے انڈیا کا. اور آج نہیں تو کل یہ ثابت ہو جائے گا. یہی وجہ ہے کہ ان میں جرأت ہی نہیں ہے کہ انڈیا کو روک سکے بند بنانے سے. ہاں عمران خان یہ کام کر سکتا تھا, اور یہ شہباز شریف نہیں کرے گا. یہ چورو چکو کی گورنمنٹ ہے. بلکہ میں آپ کو بھی ایک بات بتاؤں, ابھی کل مجھے کسی نے ایک پوسٹ بھیجی ہے جو فارورڈ کی ہے کسی نے. اس میں انڈیا میں ایک پروگرام آتا ہے آپ کی عدالت میں, اس میں عمران خان صاحب بھی گئے تھے. اس میں ایک حرام خور کینیڈین پاکستانی بیٹھا ہوا ہے. وہ زیادہ عرصہ نہیں ہوا کینیڈا آ کے, لیکن جو وہ یہاں رہتا تھا یہاں بھی بڑی بکواس کرتا تھا اسلام پہ, اس پہ, اس پہ, اور ظاہر ہے لوکل میڈیا اس کو چڑھاتا تھا. میں اس کا نام لے کے اس کو مشہور نہیں کرنا چاہتا, لیکن وہ کمینہ اس میں بیٹھ کے پاکستان فوج کے خلاف حرز سرائی کر رہا ہے, الٹی سیدھی باتیں کر رہا ہے. ایک بات اس نے صحیح کہی, اس نے کہا پاکستانی افواج میں جو مراعات ہیں جس کی میں بات کر رہا ہوں وہ انبلیویبل ہے اور وہ ہونی نہیں چاہیے. اس کے علاوہ باقی سب اس نے بکواس کی, لیکن اس نے وہاں جا کے بات کی اور بڑی تالیاں اس پہ بجیں, اور ہندوستانیوں نے بڑا سراہا کہ بھائی فوج کی باتیں بتا رہے ہیں. آپ کو پتہ نا دین کے خلاف کوئی مسلمان بات کرے, پاکستان کے خلاف یا فوج کے خلاف, تو اس کو دشمنان اسلام, دشمنان پاکستان تو سر پہ بٹھاتے ہیں. یہ کمینہ بھی ان میں سے ہے. کینیڈا میں تھا, میں اس کی روزانہ کہنا چاہیے کھنچائی کرتا تھا, کیونکہ ایسے لوگ مجھے کبھی بھی نہیں پسند آتے. تو بہرحال پانی کی جنگ لڑا ہے ہندوستان, ہمیں ہوشیار ہونا چاہیے, ہمیں ڈیم بنانا چاہیے, اور انڈیا کو ڈیم بنانے سے روکنا چاہیے. انڈیا کی سینا سے کوئی نہیں ڈرتا پاکستان میں, اور ان میں اتنی جرت بھی نہیں ہے کہ پاکستان کی طرف میلی آنکھ سے دیکھ سکے. اگلے ویڈیو تک کے لیے فی امان اللہ.